अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसन हाशमी। नाजरीन, करोड़ों वोट लेकर मिस्र के सदर बनने वाले मोहम्मद मुर्सी की हुकूमत का तख्ता मिस्र के आर्मी चीफ जनरल सीसी ने उल्टा। जिस जेल में उन्हें रखा गया उसको बदनामे जमाना बिच्छू जेल कहा जाता है। उनकी जमात इख्वानुल मुस्लिमून के लाखों कारकुनों को जेल में डालकर बदतरीन सजाओं से कत्ल किया गया। नाज़रीन, 2011 के इनकलाब के बाद 2012 के इलेक्शन में मोहम्मद मुर्सी पहले जमहूरी सदर मुंतखब हुए। अपनी इस्लाम पसंद सोच की वजह से दुश्मनों को वो खटक रहे थे और यही वजह है कि जुलाई 2013 में मिस्री आर्मी चीफ अब्दुल फत्ताह अल सीसी ने मोहम्मद मुर्सी की हुकूमत का तख्ता उलट दिया। उन पर झूठे मुकद्दमात बनाए गए। 2015 में एक अदालत ने उन्हें 20 बरस कैद की सजा सुनाई। उन पर इल्जाम यह था कि 2012 में सदारती महल के बाहर एहतजाज करने वालों पर तशद्दुद के अहकामात जारी किए थे। सितंबर 2016 में उन्हें एक और मुकदमे में 25 साल कैद की सजा सुनाई गई। उन पर इल्जाम था कि खुफिया मालूमात कतर को देते रहे। नाम नेहाद जजों की तौहीन के इल्जाम में उन्हें मजीद 3 साल कैद की सजा सुनाई गई। इसी तरह मोहम्मद मुर्सी को 2012 के सदारती इंतखाबात के कागजात नामजदगी में झूठ बोलने पर 7 साल कैद की सजा भी सुनाई गई। लेकिन दुनिया गवाह है कि यह तमाम इल्जामात झूठ का पलंदा थे। इन्हीं डॉक्टर मोहम्मद मुर्सी शहीद का हवाला देते हुए मरियम नवाज साहिबा ने कहा कि नवाज शरीफ कोई मुर्सी थोड़ी हैं। मरियम नवाज ने अपने वालिद साहब की बीमारी पर बात करते हुए बताया कि वो काफी बीमार हैं, 3 हार्ट अटैक हो चुके हैं, अंजाइना का मसला है। जेल में उनको हार्ट अटैक हुआ और हमें बताया नहीं। वो चीखते रहे, मुझे ताजा हवा चाहिए। 95% दिल उनका काम नहीं कर रहा। मरियम नवाज ने बिल्कुल सही कहा। नवाज शरीफ साबिक शहीद मिस्री सदर मोहम्मद मुर्सी नहीं है। नवाज शरीफ साहब मुर्सी हो ही नहीं सकते क्योंकि उस मर्द मुजाहिद और उनकी जमात पर इतना जुल्म किया गया कि चश्मे फलक की आंखें भी पुरनम हो गईं। महज 1 साल उन्हें मिस्र में बतौर सदर हुकूमत करने का मौका मिला, जबकि दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब जिन्हें पाकिस्तान में हुक्मरानी करते 25 से 30 साल हो गए। वाकई नवाज शरीफ मुर्सी नहीं है क्योंकि मुर्सी ने बैरून मुल्क इलाज की दुहाइयां नहीं दी। ना ही उनके दौर में उनके अजीजों अकारिब को बैरून मुल्क इलाज के लिए सरकारी खर्च पर भेजा जाता था। इसका अंदाजा इस अम्र से लगाया जा सकता है कि सन 2012 में जब वो जमहूरी सरबराह थे मिस्र के, तो उनकी बड़ी बहन बीमार हो गईं, जिनको मुकामी अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती करा दिया गया। उस अस्पताल इंतजामिया को इल्म नहीं था कि बीमार खातून मिस्री सदर मोहम्मद मुर्सी की हमशीरा हैं। जब मोहम्मद मुर्सी अपनी हमशीरा की अयादत के लिए चंद गार्ड्स के हमराह कायरा के उस सरकारी अस्पताल में रात को पहुंचे तो अस्पताल का मेडिकल सुपरिटेंडेंट एक लम्हे के लिए हैरान और परेशान रह गया। लेकिन जल्द ही तमाम सूरत हाल को जांच कर उसने सदर मुर्सी की हमशीरा की तमाम तिबी रिपोर्ट्स उनको उस वक्त पेश की और तजवीज दी, सदर मोहतरम इस मेडिकल हिस्ट्री फाइल पर उनके बैरून मुल्क इलाज के लिए अहकामात लिख दें और सरकारी जहाज की मंजूरी दे दें ताकि आपकी हमशीरा को बरतानिया या अमेरिका इलाज के लिए चंद ही रोज में भेज दिया जाए, जहां उनके इलाज के लिए बेहतरीन सहूलियात और जराए समेत अद्वियात मौजूद हैं। नाज़रीन, वहां मौजूद लोगों का कहना था कि मोहम्मद मुर्सी मेडिकल सुपरिटेंडेंट की इस बात को सुनकर मुस्कुराए और कहा, लाखों अफराद सरकारी अस्पतालों में जेरे इलाज हैं, मैं उनको फरामोश करके अपनी हमशीरा को क्यों तरजीह दे सकता हूं। आप मेरी हमशीरा के साथ साथ तमाम मरीजों की बेहतरीन देखभाल और इलाज कीजिए। अगर शफा नसीब में होगी तो यकीनन मिस्री अस्पताल में ही उनका इलाज हो जाएगा। यह कहकर सदर वापस चले गए और पीछे अस्पताल के एमएस को हैरान और शशदर छोड़ गए। मिस्र का यह वाहिद मर्द मुजाहिद सदर था जिसने अपनी बड़ी बहन को इलाज के लिए सरकारी खर्च पर बैरून मुल्क भेजने से इनकार कर दिया, हत्ता कि कुछ अय्याम के बाद उनकी बहन का बरज़ाए इलाही इंतकाल हो गया। नाज़रीन, दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब अपनी 30 साल हुक्मरानी में पाकिस्तान में ना कोई ऐसा अस्पताल बना सके जो उनका इलाज कर सके और ना ही उनको कभी अपने इलाज के लिए पाकिस्तान रहने की कोई ख्वाहिश रही है। बिल्कुल मरियम नवाज साहिबा ठीक कहती हैं कि नवाज शरीफ मोहम्मद मुर्सी नहीं हैं और ना ही हो सकते हैं, क्योंकि नवाज शरीफ साहब का इलाज बैरून मुल्क ही होता रहा। अभी हाल ही में शहबाज शरीफ साहब का ही देख ले, शहबाज शरीफ साहब बैरून मुल्क अपने इलाज के लिए गए, इससे पहले भी वो कई दफ़ा जा चुके हैं। तमाम
شریف فیملی اپنا علاج باہر کرانا پسند کرتی ہے، اور اس سے تھوڑا پہلے چلے جائیں تو آپ مریم نواز صاحبہ کی والدہ محترمہ کا ذکر کر لیں، اللہ تعالیٰ انہیں جنت نصیب کرے۔ وہ بیرون ملک انہوں نے علاج کروایا اور وہیں انہیں ہسپتال میں ان کی وفات ہوئی۔ بہرحال ناظرین، اخوان المسلمون کے حوالے سے ہم اگر بات کریں تو اخوان المسلمون سے تعلق رکھنے والے مصر کے محمد مرسی کی فقیرانہ طبیعت کے بارے میں سبھی کو یہ جان کر بڑی خوشگوار حیرت ہوگی کہ وہ صدر بننے کے بعد پہلی بار پروٹوکول کے گھیرے میں آئے تو انہیں علم ہوا کہ قاہرہ سمیت اسکندریہ، اسیوط، شرم الشیخ اور دیگر علاقوں میں 13 صدارتی محل موجود ہیں، جبکہ صرف قاہرہ میں اس وقت 3 عالیشان اور جدید سہولیات سے آراستہ خوبصورت محل ہیں، جن میں ہیلی پولس پیلس، منتزہ پیلس اور راس التین پیلس جیسے قصر شامل ہیں۔ تو فقیر منش صدر نے ان تینوں محلات میں قیام کرنے سے انکار کر دیا اور محافظوں اور پریزیڈنشل گارڈز کو 2 ٹوک الفاظ میں کہا کہ وہ اپنے فلیٹ میں قیام پذیر ہوں گے۔ ناظرین، قاہرہ کے چھوٹے سے کرائے کے فلیٹ میں قیام پذیر مصری صدر مرسی نے یہیں رہ کر صدارتی ذمہ داریاں نبھائیں، جبکہ مریم نواز صاحبہ بالکل ٹھیک فرماتی ہیں کہ نواز شریف محمد مرسی نہیں، کیونکہ رائیونڈ کا ہزاروں ایکڑ میں پھیلا محل، خربوں کی اندرون بیرون ملک جائیدادیں رکھنے والے نواز شریف کیسے کرائے کے فلیٹ میں رہنے والے سابق مصری صدر ڈاکٹر محمد مرسی شہید ہو سکتے ہیں؟ اسی طرح محمد مرسی شہید نے صدر بننے کے بعد سابقہ ادوار کے برعکس تمام ذاتی اخراجات سمیت مہمانوں کے لاؤ لشکر کے لیے قیام و طعام کی مد میں پابندیاں عائد کر دی تھیں، جبکہ غیر ملکی مہمانوں کی تواضع کے لیے کچھ ضروری اخراجات کی اجازت بہرحال تھی، لیکن مصری مہمانوں کے لیے صدر کی جانب سے صرف بسکٹ اور چائے پیش کیے جاتے۔ جبکہ مریم نواز صحیح کہتی ہیں، نواز شریف صاحب انتہائی خوش خوراک تھے۔ ان کے دور میں سرکاری ہیلی کاپٹر کا استعمال ایسے کیا جاتا تھا جیسے رکشا، کھانے جہازوں پر لائے جاتے تھے، انتہائی پرتکلف ڈشز کا اہتمام کیا جاتا تھا، سرکاری ملازمین اور مہمانوں کی توازوں کے لیے کروڑوں کے بجٹ مخصوص ہوتے تھے۔ مریم نواز صاحبہ صحیح فرماتی ہیں کہ نواز شریف محمد مرسی نہیں ہو سکتے۔ چلیے کچھ بات تنخواہ کی بھی کر لیتے ہیں۔ تو ناظرین، آمرانہ قوتوں کی قید میں شہادت کے درجے پر فائز ہونے والے مصر کے منتخب اور معزول صدر محمد مرسی نے دوران صدارت 1 ماہ بھی تنخواہ وصول نہیں کی۔ مصری صدارتی ایڈمنسٹریشن کا کہنا ہے کہ 2012 کے ریکارڈ کے مطابق بطور صدر محمد مرسی کے لیے $10,000 سالانہ یعنی کہ $833 ماہانہ کی تنخواہ منظور کی گئی تھی، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ جب 2013 میں منتخب مصری صدر محمد مرسی کو فوجی آمر جنرل سیسی نے گرفتار کر کے جیل میں بھیجا تو ان کے خلاف بدعنوانی، رشوت ستانی، قطر اور حماس کے لیے جاسوسی کرنے، قومی سلامتی کے ساتھ ساتھ کھلواڑ کرنے سمیت ملک کو عدم استحکام کا شکار کرنے کے 100 سے زائد مقدمات بنائے تو جج دوران سماج یہ جان کر حیران رہ گیا کہ بحیثیت صدر محمد مرسی نے اپنے صدارتی بینک اکاؤنٹ سے تنخواہ کی مد میں $1 بھی نہیں نکالا، جبکہ ان کی ساری تنخواہ بینک اکاؤنٹ میں موجود تھی۔ اور اس پورے دور میں صدر مرسی نے اپنے تمام اخراجات ذاتی حیثیت میں پورے کیے۔ گو کہ اس حوالے سے یقیناً نون لیگ یہ دعویٰ کر سکتی ہے کہ نواز شریف صاحب کو بھی تنخواہ نہ لینے کی سزا ملی جو انہوں نے نہیں لی، کہ نواز شریف صاحب کو بھی اس تنخواہ کی سزا ملی جو انہوں نے لی ہی نہیں۔ وہ جلا وطن ہوئے، پیٹ پوجا کے لیے کچھ تو کرنا تھا، تو اقامہ لیا گزر بسر کرنے کے لیے۔ اقامہ نہ لیتے تو کیا کرتے؟ جبکہ اقامہ 2011 میں لیا، جلا وطنی 2007 میں ختم ہو چکی تھی، اور کمال دیکھیں کہ جلا وطنی سعودیہ میں کاٹی اور جس اقامے میں پکڑے گئے وہ دبئی کا تھا۔ خیر، یہ حکمت کی باتیں ہیں، کہاں ہم جیسے نادانوں کی سمجھ میں آنی ہیں۔ خیر، بات ہو رہی ہے مریم نواز کی، وہ واقعی ٹھیک کہتی ہیں کہ شہید ڈاکٹر محمد مرسی نہیں ہو سکتے، کہ نواز شریف شہید ڈاکٹر محمد مرسی نہیں ہیں۔ ویسے اس کی ایک اور بڑی مثال عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور عشق اسلام کی بھی ہے۔ ڈاکٹر محمد مرسی عشق نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سرشار، عوام سے محبت کرنے والے، عزم و حوصلہ کا پیکر، حافظ قرآن، پروفیسر اور امریکہ سے انجینئرنگ اسکالر یعنی PhD تھے۔ ناظرین، ایوان صدر میں ایک تقریب میں جب حاضرین مجلس محمد مرسی کی تقریر سن رہے تھے تو اچانک قریبی مسجد میں اذان شروع ہو گئی۔ حاضرین کا خیال تھا کہ صدر مرسی یا تو اس اذان کی آواز سن کر خاموش ہو جائیں گے یا پھر اپنی تقریر جاری رکھیں گے، لیکن سبھی لوگ
اس وقت حیران رہ گئے جب محمد مرسی نے آذان کی آواز سن کر تقریر کی بجائے آذان کے الفاظ زور زور سے دہرانے شروع کر دیے، جو اس بات کا ثبوت تھا کہ محمد مرسی انتہائی دینی فراست کے مالک تھے۔ اور دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو نواز شریف صاحب کے داماد اور مریم نواز صاحبہ کے شوہر نامداد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر اس بات پر ناراض ہو گئے کہ اذان کے دوران انہیں خطاب کرنے سے روکنے کی کوشش کیوں کی گئی ہے۔ واقعی مریم نواز صاحبہ صحیح کہتی ہیں، نواز شریف سابق مصری صدر محمد مرسی نہیں ہو سکتے۔ اسی طرح ناظرین توہین آمیز خاکوں کی بات کریں تو اس معاملے پر بھی اگر دیکھیں تو مریم نواز ٹھیک کہتی ہیں کہ نواز شریف شہید ڈاکٹر محمد مرسی نہیں ہیں، کیونکہ مرسی شہید کا ایک بیان اسرائیل سے لے کر اریٹریا اور میکسیکو تک لے کر موزمبیق تک کروڑوں اور سماجی میڈیا پر شیئر کیا گیا، جس میں انہوں نے توہین آمیز خاکوں پر اہل مغرب کو مخاطب کر کے اپنے رد عمل میں کہا کہ اگر پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کی جائے گی تو ہم تمہاری عزت کریں گے، ورنہ بے عزتی تمہارا مقدر ہے۔ جبکہ اس کبھی فعل پر نواز شریف کی حکومت نے انتہائی مبہم انداز میں خانہ پوری کی۔ مریم نواز صاحبہ درست فرماتی ہیں کہ نواز شریف محمد مرسی نہیں ہیں۔ اسی طرح ناظرین محمد مرسی کو قریب سے جاننے والے لوگ گواہی دیتے ہیں کہ وہ سچے عاشق نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے خوف سے لبریز انسان تھے۔ وہ کبھی بھی نماز باجماعت ترک نہیں کرتے تھے اور ان کو نماز جمعہ میں اکثر آنسوؤں سے لبریز آنکھوں کے ساتھ دیکھا گیا۔ جبکہ نواز شریف صاحب کے دور حکومت میں ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کی شک میں جو ترمیم کرنے کی کوشش کی گئی، اس ترمیم کے ساتھ، اس شک کے ساتھ جو کھلواڑ کی گئی، وہ سب کے سامنے ہے۔ اور سود کی کیا بات ہے ناظرین، سود کے حق میں تو نواز شریف صاحب سیسا پلائی دیوار بن کر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ کرتے رہے۔ یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں۔ واقعی مریم نواز صاحبہ صحیح فرماتی ہیں کہ نواز شریف شہید ڈاکٹر محمد مرسی نہیں ہیں۔ ناظرین بے گھروں اور بے سہارا لوگوں کی محبت میں بھی نواز شریف اور ڈاکٹر محمد مرسی کا کوئی مقابلہ نہیں، کیونکہ ایک طرف محمد مرسی شہید، جن کے بارے میں قاہرہ کے ایک مقامی دکاندار نے بتایا کہ وہ اپنے علاقے میں ایک ایسی بڑھیا کو جانتا ہے جو بے اولاد ہے اور شوہر کی وفات کے بعد گھر نہ ہونے کی وجہ سے سڑک پر بستر بچھا کر سوتی تھی۔ اسی سڑک سے چند مرتبہ صدر مرسی گزرے تھے جنہوں نے اس بات کو محسوس کر لیا۔ ایک شب محمد مرسی نے اپنے سیکرٹری کے ساتھ اس بڑھیا سے سڑک پر ملاقات کی اور استفسار کیا کہ آپ سڑک پر کیوں سوتی ہیں؟ تو اس پر بڑھیا نے تمام صورتحال سے آگاہ کیا، جس پر صدر مرسی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے اس موقع پر تاریخی جملہ ادا کیا، آپ مصر کی ماں ہیں اور مصر کی کوئی بھی ماں ایسے سلوک کی ہرگز مستحق نہیں۔ محمد مرسی نے اسی وقت احکامات جاری کیے کہ اماں جی کو آج شب ہی کسی فلیٹ میں منتقل کیا جائے، ان کو کرائے اور طعام کی مد میں مناسب وظیفہ مقرر کیا جائے۔ انتہائی افسوسناک بات یہ ہے کہ جس بوڑھی خاتون کو محمد مرسی نے سڑک سے اٹھا کر فلیٹ میں منتقل کیا، سرکاری وظیفہ مقرر کیا، اسی بوڑھی ماں کو ایک سال کے اندر یعنی اگست 2013 میں مصری فوجی عامر سیسی کے احکامات پر نہ صرف سرکاری فلیٹ سے نکال کر واپس سڑک پر پھینک دیا گیا، بلکہ ان کا سرکاری وظیفہ کو بھی بند کر دیا گیا، بلکہ ان کے سرکاری وظیفے کو بھی بند کر دیا گیا، جس سے بوڑھی خاتون بے سہارا دوبارہ محتاج ہو گئے۔ اور دوسری طرف نواز شریف صاحب کی 3 دہائیوں پر محیط حکومت میں نہ جانے کتنی ایسی مائیں اور لوگ بے سہارا رہے اور آج بھی ہیں، بے گھر تھے اور آج بھی ہیں۔ واقعی مریم نواز صحیح کہتی ہیں، نواز شریف محمد مرسی نہیں ہیں۔ ناظرین ڈاکٹر محمد مرسی کی ذات پورے عالم اسلام کے لیے متحرک تھی۔ سن 2012 میں انڈونیشیا میں زلزلہ اور سونامی آیا تو صدر مرسی فوراً انڈونیشیا پہنچ گئے اور امدادی کاموں میں شرکت کی۔ دوسری جانب شامی ڈکٹیٹر بشار الاسد نے سن 2012 میں محمد مرسی کی صدارت پر ان کو مبارکباد کا پیغام بھیجا تو انہوں نے اس مبارکباد کو قبول کرنے سے انکار کر دیا اور تاریخی جملہ لکھوا کر پیغام بھیجا کہ میں آپ کو شامی عوام کا حقیقی نمائندہ نہیں سمجھتا، اس لیے آپ کی تہنیت قبول نہیں، اس لیے آپ کی تہنیت قبول کرنے سے قاصر ہوں۔ واقعی مریم نواز صاحبہ ٹھیک کہتی ہیں، نواز شریف محمد مرسی نہیں ہیں، کیونکہ وہ ایسا کرنے سے اجتناب کرتے تھے۔ مریم نواز نے صحیح فرمایا، نواز شریف شہید ڈاکٹر محمد مرسی نہیں ہیں۔ ناظرین مختلف ترقیاتی منصوبوں کی اگر بات کر لیں، کیونکہ ترقیاتی منصوبے تو ویسے ہی شریف خاندان کے ترہ امتیاز ہیں، تو اب
तरक्याती मंसूबों की भी बात कर लेते हैं। उसमें भी मरियम नवाज साहिबा ठीक कहती हैं, नवाज शरीफ मोहम्मद मुर्सी नहीं है, क्योंकि मोहम्मद मुर्सी अजीब से वाकया हुए थे। क्योंकि अपने दौरे सदारत में डॉक्टर मोहम्मद मुर्सी ने साबिका हुक्मरानों की तर्ज पर नई तामीरात और मंसूबों पर अपनी तस्वीर लगाने से इनकार कर दिया था और अहकामात दिए थे कि सरकारी प्रोजेक्ट पर उनकी तस्वीरें लगाने की बजाय अस्माए रुब्बानी की तस्वीर आवेजा की जाएं। चुनाचा तामीराती मंसूबों पर मोहम्मद मुर्सी की तस्वीर की बजाय इसमें इलाही से मुज़य्यन तुकरे लगाए जाते थे और तमाम साबिका हुक्मरानों की तस्वीर भी उतार दी गई थी। जबकि नवाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत में सरकारी टॉयलेट्स तक में उनकी तस्वीर आरास्ता थी। मरियम नवाज साहिबा ठीक फरमाती हैं, नवाज शरीफ शहीद डॉक्टर मोहम्मद मुर्सी नहीं है। हकीकत में नाजरीन, नवाज शरीफ साहब हों या आसिफ अली जरदारी या फजलुर रहमान, जो कोई और सियासतदान, पाकिस्तान में कोई एक भी डॉक्टर शहीद मोहम्मद मुर्सी नहीं है। अवाम के दुख में आड़कर आज कोई नेल्सन मंडेला बना हुआ है और कोई खलीफा। उनकी इन सारी बातों या माजी की जितनी बातें करते रहे हैं, या दोनों बड़ी पार्टियों की आज तक के तर्ज अमल को सामने रखें, या हालिया आवाम के दुखों का मदावा करने के दावों वाली अपोजिशन की कारकर्दगी और उनके रहनुमाओं की गुफ्तगू में या उनके रहनुमाओं की गुफ्तगू को सुने, जरा भी महसूस नहीं होता कि उन्हें मुल्क और कौम की कोई फिक्र है। वो कैसे शहीद डॉक्टर मोहम्मद मुर्सी हो सकते हैं? क्योंकि इक़्तिदार और माल और दौलत का हसूल हर एक का नस्बुल ऐन है, जिसकी खातिर वो वतन अजीज के मफादात को भी दाव पर लगा सकते हैं। नाज़रीन, हकीकत यह है कि 53 साल पहले रोटी कपड़ा और मकान का जो नारा पीपल्स पार्टी ने लगाया, वो हवा में तहलील होकर रह गया। बार बार वफाक और सिंध में हुकूमत करने वाली इस जमात के मरकज सिंध और इसके सहराए थर का आज भी यह आलम है कि वहां नौजायदा बच्चों की हलाकतें रोज का मामूल बन गई हैं। रवां साल के अभी 6 माह भी पूरे नहीं हुए कि बच्चों की अमवात 100 के करीब पहुंच चुकी हैं। जबकि 1 मिनट, 400 किन बच्चों की अमवात 400 के करीब पहुंच चुकी हैं। बच्चों की अमवात 400 के करीब पहुंच चुकी हैं। जबकि मुल्क के सबसे बड़े शहर और सिंध के दारुल हुकूमत कराची में स्ट्रीट क्राइम्स, गंदगी के अंबार, बिजली और पानी की लोड शेडिंग, महंगाई और बेरोजगारी और तमाम तर का एहतसाब पकड़ धकड़ के बावजूद करप्शन उरूज पर है। इसी तरह मुल्क की मकबूल जमात मुस्लिम लीग नून भी वफाक और पंजाब में 4 अशरों तक हुक्मरानी के मजे लूटती रही, लेकिन वो इतनी कारकर्दगी ना दिखा सकी कि कोई एक ऐसा मयारी हस्पताल ही कायम कर सकती जहां हुक्मरानों ही का तसल्ली बख्श इलाज हो सकता। मियां नवाज शरीफ की साहबजादी मरियम नवाज फरमाती है कि नवाज शरीफ का इलाज पाकिस्तान में मुमकिन नहीं हो सकता है, बैरून मुल्क इलाज पर कई महीने या पूरा साल लग जाए। अवामी खिदमत का दावा करने वाली किसी सियासी जमात या उसकी रहनुमा का यह बयान खुद उसकी बदतरीन नाकामी और नाअहली का मुंह बोलता सबूत और एतराफ जुर्म है। शरीफ खानदान की जमहूरियत नवाजी का आलम तो यह है कि पार्टी में कभी आम इंतखाबात नहीं कराए गए। मरियम साहिबा तमाम जमातों को एक बार फिर अवाम की खातिर मुत्तहिद होने के लिए कह रही हैं, तो उनसे सवाल किया जा सकता है कि ये हुक्मरान टोले आखिर अवाम किसको समझते हैं? उन्हें चंद खानदानों को जो 4-6 अशरों से इक्तदार में रहकर अवाम को लूटते और मुल्क को खसूटते रहे। खैर, आप ईमान से बताएं, क्या हमारे हुक्मरान मोहम्मद मुर्सी हो सकते हैं? क्या हमारे हुक्मरान मोहम्मद मुर्सी हो सकते हैं? यकीनन नहीं, क्योंकि कहां मोहम्मद मुर्सी जैसा आला सिफात और कद्दाई सदर कहां मोहम्मद मुर्सी जैसा आला सिफात का दाई सदर, सच्चा आशिक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अवाम से मोहब्बत करने वाला, अवाम के पैसों की हिफाजत करने वाला, और कहां ये लोग जो खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खिलवाड़ करते हैं, जो अवाम के पैसों से अपने महल्ला तामीर करते हैं, जहां सिसकती बिलकती और तरसती अवाम उनके दिलों में रहम के जज्बात नहीं जगाते, जो बराह रास्त अवाम के इन तमाम दुखों के जिम्मेदार है जिनसे पाकिस्तान और मर्दम पाकिस्तान दो चार है, जो बैरून मुल्क इलाज की खातिर सरकारी खर्च पर जाते हैं, अवाम हस्पतालों में अदम सहूलियात का शिकार हैं, जो तमाम के तमाम करप्शन के इल्जामात सीने पर सजाए फिर रहे हैं। और अगर उनसे पूछा जाए तो जमहूरियत पर हमला करार दे दिया जाता है। कहा जाता है कि साबित करो। गुफ्तगू का हासिल यह है कि मरियम नवाज साहिबा बिल्कुल दुरुस्त और सच कहती हैं कि नवाज शरीफ
या पाकिस्तान का कोई भी हुक्मरान साबिक मिस्री सदर शहीद डॉक्टर मोहम्मद मुर्सी नहीं है, या दूसरे लफ्जों में पाकिस्तान में कोई एक भी सियासतदान साबिक मिस्री सदर शहीद डॉक्टर मुर्सी नहीं है। काश के कोई मुर्सी आए और खुशियों के लिए तरसी अवाम गमों से छुटकारा पाए। नाज़रीन, अगर आप मेरी इस गुफ्तगू से और मेरी इस बात से इत्तफाक करते हैं, बल्कि हकीकत में मेरी बात से नहीं, अगर आप मरियम नवाज साहिबा की इस बात से इत्तफाक करते हैं कि नवाज शरीफ साबिक मिस्री शहीद सदर डॉक्टर मोहम्मद मुर्सी नहीं है, तो कमेंट पर ज़रूर अपने ख्यालात का इजहार कीजिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।